बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अखबारात में एक छोटी सी खबर लगी है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी उसको कोई अहमियत नहीं दी गई। किसी ने ये खबर बैक पेज पे लगाई है, किसी ने अंदरूनी सफ़ात पर लगाई है, लेकिन अपने मुजरिमात और अहमियत के हवाले से ये खबर बहुत बड़ी खबर है। ये दो मुल्कों के माबैन 30 साल की 33 साल की लड़ाई पर मुहित खबर है। सऊदी अरब और थाईलैंड के माबैन 33 साल तक तल्लुकात मुनक़ता रहे। क्यों मुनक़ता रहे, इस खबर में बताया गया है। मामला क्या था? मामला एक चोरी का था। हीरे जवाहरात जेवरात की चोरी, और इन जेवरात में, इन हीरे जवाहरात में एक बहुत कीमती और काफ़ी वज़नी 50 कैरात का हीरा, नीले रंग का हीरा, वो भी था। ये चोरी कब हुई, कैसे हुई, चोर कौन था, और जिस मुल्क में ये हीरा पहुंचाया गया, जेवरात पहुंचाए गए, वहाँ पे क्या क्या कुछ होता रहा, कितने लोग इसमें मारे गए, तहकीक क्या हुई, तफ्तीश क्या हुई, और चोर का अंजाम क्या हुआ, क्या नीला हीरा मिल सका या नहीं मिल सका, कितनी रिकवरी हुई, क्या असल जेवरात और जवाहरात सऊदी अरब को मिल गए थे। ये सारे सवालात इस खबर में तो मौजूद नहीं हैं, लेकिन इस सारी स्टोरी में ज़रूर मौजूद हैं, जो अब हम आपके सामने पेश करने लगे हैं। सऊदी अरब और थाईलैंड में लगभग 33 बरस बाद सफारती तल्लुकात मुकम्मल तौर पर बहाल हो गए हैं। तल्लुकात की मनसूखी 1989 में हुई थी, जब थाईलैंड के एक शहरी ने एक सऊदी शहजादे का $20 मिलियन मालियत का मशहूर नीला हीरा चुरा लिया था। तल्लुकात में ये बहाली थाईलैंड के वज़ीर आज़म प्रयूत चान के दौरे सऊदी अरब के तनाज़ुर में हुई है। थाईलैंड के वज़ीर आज़म अपने दौरे के दौरान सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान से भी मिले थे। नीले हीरे की चोरी की दास्तान दिलचस्प, दुख भरी, दर्दनाक, कई भयानक और इबरत आमेज़ पहलू लिए हुए है। चोरी सिर्फ एक नीला हीरा ही नहीं हुआ, दीगर 30 किलोग्राम यानी 66 पाउंड जेवरात भी हुए थे। ये चोरी सऊदी अरब के शहजादे के घर में हुई थी, जिससे जेवरात की मालियत और सऊदी हुक्मरानों के रद्द अमल का आसानी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इस केस पर होने वाली तफ्तीश के दौरान मुतअद्दिद अंधे कत्ल भी हुए। इस पर BBC और आलमी मीडिया की नज़र रही। आप भी ये कहानी मुलाहिज़ा कीजिए। 1989 में एक सऊदी महल में कीमती जवाहरात की चोरी से कत्ल का एक सिलसिला और एक ऐसा सफारती बहरान शुरू हुआ, जो लगभग 3 दहाइयों तक जारी रहा। देखते हैं कब क्या हुआ। सऊदी शहजादा और उनकी अहलिया 3 माह के लिए छुट्टियों पर गए हुए थे, और चोर जानता था कि यही इस काम के लिए बेहतरीन वक्त है। क्रियांग कराई टीचामोंग एक बड़ा ख़तरा मोल ले रहा था। सऊदी अरब में चोरी की सज़ा हाथ काटना हो सकती है, मगर क्रियांग कराई कोई आम चोर नहीं था। उसकी आंखें इन दर्जनों कीमती जवाहरात और नगीनों पर थीं, जो उसके मालिक और सऊदी शहनशाह फ़हद के सबसे बड़े बेटे शहज़ादा फैसल की मलकियत थे। एक खाकरुब होने की वजह से क्रियांग कराई शहज़ादा फैसल के महल के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ था। उसने ये जान लिया था कि शहज़ादा फैसल के जवाहरात जिन तिजोरियों में महफूज रखे जाते हैं, उन 4 तिजोरियों में से 3 को ताला लगाए बगैर छोड़ दिया जाता है। यही एक अरसे से मामूल था। ये ऐसा मौका था जिसे वो गंवाना नहीं चाहता था। क्रियांग कराए कर्ज़ों के बोझ तले दबा हुआ था। ये पाबंदियों से भरे इस मुल्क से बाहर निकलने के लिए एक सुनहरी मौका था, जिसमें वो मज़ीद नहीं रह सकता था। यानी उस मुल्क में वो मज़ीद नहीं रह सकता था, जिसमें उसे चोरी करने का मौका मिल गया था। क्या चोरी करने का मौका मिल गया था? करोड़ों डॉलर मालियत के जेवरात। एक शाम उसने अंधेरा होने के बाद भी महल में रहने के लिए एक बहाना तराश लिया, और तब तक इंतज़ार किया जब तक अमले के दीगर अरकान वहाँ से चले नहीं गए। उसके बाद वो चुपके से शहज़ादे की ख्वाबगाह में दाखिल हो गया। उसने कुछ जवाहरात उठा लिए और उन्हें टेप के साथ अपने जिस्म से चिपका लिया।
اس کے بعد اس نے اپنے صفائی کے سامان جس میں ویکیوم کلینر شامل تھا تھیلوں میں بھی کئی جواہرات چھپا لی ہے۔ اس کارروائی کے اختتام تک وہ 30 کلو یعنی 66 پاؤنڈ جواہرات اور زیورات اور دیگر سامان لوٹ چکا تھا، جن کی مالیت اس وقت کوئی $2 کروڑ کے قریب تھی۔ بعد میں سعودی حکام نے کہا کہ چرائے گئے سامان میں کئی طلائی گھڑیاں اور کئی یاقوت بھی شامل تھے۔ اس رات کریان کرائی نے محل میں ایسی کئی جگہوں پر لوٹ کا سامان چھپا دیا جہاں وہ جانتا تھا کہ اسے تلاش نہیں کیا جا سکے گا۔ اس کے بعد 1 ماہ کے دورانیے میں وہ ان جواہرات کو اس سامان میں منتقل کر کے چھپاتا رہا جو تھائی لینڈ میں اپنے گھر بھیج رہا تھا۔ جب تک یہ چوری کا علم ہوا تب تک کریان کرائی اپنے آبائی ملک تھائی لینڈ فرار ہو چکا تھا اور اس سے کچھ دن قبل ہی اس کا سامان بھی روانہ ہو چکا تھا، مگر چور کے سامنے اب ایک اور چیلنج تھا، یعنی اس لوٹے گئے سامان کو تھائی لینڈ کسٹم سے کیسے بچانا ہے اور وہاں سے کیسے اسے گزار کر گھر لے جانا ہے۔ امپورٹ کیے گئے تمام سامان کو ملک میں داخلے کے وقت چیک ہونا تھا، مگر وہ چونکہ جانتا تھا کہ تھائی حکام رشوت کو کبھی نہ نہیں کہہ سکتے، اس لیے کریان کرائی نے سامان میں ایک لفافے میں پیسے ڈال کر اس کے ساتھ ایک نوٹ لکھ کر رکھ دیا۔ نوٹ میں اس نے یہ لکھا کہ اس کے سامان میں فحش مواد موجود ہے اور وہ چاہے گا کہ اس کی تلاشی نہ لی جائے۔ اس کا منصوبہ کام کر گیا، مگر کریان کرائی زیادہ عرصے تک انصاف سے بھاگ نہ سکا۔ جنوری 1990 میں یعنی سعودی عرب سے فرار ہونے کے 1 سال بعد اسے تھائی لینڈ کے شمالی صوبے لمپانگ میں واقع اس کے گھر سے اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب سعودی حکام نے تھائی حکام کو اس حوالے سے اطلاع دی۔ جواہرات اور نگینے جن میں سے کچھ وہ فروخت کر چکا تھا اور کچھ اس کے پاس تھے جلد ہی برآمد کر لیے گئے، مگر ان کی برآمدگی اور ان کی ریاض واپسی منتقلی کے دوران ایک اور جرم ہو گیا۔ سعودی حکام نے کہا کہ تقریباً 80% ابھی بھی کم تھے، جبکہ لوٹائے گئے کئی جواہرات نقلی تھے، گویا چوروں کو مور پڑ گئے تھے۔ اس کے بعد ایک سینئر تھائی اہلکار کی اہلیہ کی کچھ تصاویر سامنے آئیں جن میں اس نے ایک گمشدہ نیکلس سے انتہائی مماثلت رکھنے والا نیکلس پہن رکھا تھا، مگر سب سے زیادہ پریشانی جس ایک چیز کی گمشدگی پر تھی وہ ایک انڈے کے سائز کا 50 کیرات کا ایک نیلا ہیرا تھا۔ 10,000 ہیروں میں سے صرف ایک ہی کا غیر معمولی رنگ ہوتا ہے اور ان میں سے بھی بہت کم ہیرے نیلے رنگ کے ہوتے ہیں، چنانچہ یہ دنیا کے نایاب ترین اور قیمتی ترین جواہرات میں سے ہیں۔ ان کا مخصوص رنگ ان کے اندر موجود بوران عنصر کی ہلکی سی مقدار کی وجہ سے ہوتا ہے، جو زمین کی تہہ میں 600 کلومیٹر گہرائی میں ہیروں کے بننے کے وقت موجود تھا۔ آج دنیا میں موجود زیادہ تر نیلے ہیرے جنوبی افریقہ میں پریٹوریا کے نزدیک کلینن کان سے نکالے گئے ہیں، مگر سعودی نیلے ہیرے کا ماخذ معلوم نہیں ہے اور اس کی کوئی تصاویر بھی نہیں ہے۔ کریان کرائی کی تقریباً 3 سال قید اور سعودی عرب کی جانب سے گمشدہ جواہرات بالخصوص نیلے ہیرے کی گمشدگی سے متعلق انکار کے بعد کیس ختم ہو جانا چاہیے تھا، مگر اس کے بجائے تفتیش نے ایک خونی رخ اختیار کر لیا۔ فروری 1990 کے اوائل میں بینکاک میں سعودی سفارت خانے کے ویزا سیکشن کے 2 اہلکار تھائی لینڈ کے دارالحکومت میں اپنے کمپاؤنڈ کی جانب جا رہے تھے۔ اپنی منزل سے کوئی آدھ میل دور ان کی گاڑی پر مسلح افراد نے حملہ کر دیا اور دونوں اہلکار مارے گئے۔ اسی دوران ایک مسلح شخص ان دونوں اہلکاروں کے ایک ساتھی کے اپارٹمنٹ میں داخل ہوا اور اسے بھی گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس کے کچھ ہفتے بعد سعودی کاروباری شخصیت محمد الرویلی کو بینکاک بھیجا گیا تاکہ وہ گمشدہ سامان کے بارے میں پتہ لگا سکیں، مگر انہیں بھی ہدف بنایا گیا، انہیں اغوا کر لیا گیا اور آج تک
ان کا जिस्म नहीं मिल सका। ख्याल है कि उन्हें भी कत्ल कर दिया गया। इन तमाम हलाकतों के बारे में कई नज़रियात पेश किए जाते रहे हैं। 2010 में बैंकॉक में अमेरिकी सफारत खाने के सफारती अमले के डिप्टी चीफ की जानिब से लिखे गए एक सफारती नोट में, जिसे बाद में विकीलीक्स ने शाया किया, इसके मुताबिक तीनों सफारतकारों का कत्ल तकरीबन यकीनन शिया मुस्लिम अक्सरियत पसंद गिरोह हिजबुल्लाह के साथ सऊदी मुखासमत का एक हिस्सा था। ये अमेरिकी सफारत खाने की तरफ से कहा गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि जो अमेरिकी सफारत खाने की तरफ से कहा गया वो सच हो। इसकी नफ़ी एक सऊदी अहलकार की तरफ से की गई है। ये सऊदी अहलकार बिलखुसूस इस हवाले से कायल हैं कि इनके पीछे कौन हो सकता है। सफारतकारी में 35 साल का तजर्बा रखने वाले मोहम्मद सईद खोजा को चोरी के कुछ ही अरसे बाद तफ्तीश की निगरानी के लिए बैंकॉक भेजा गया था। उन्हें थाईलैंड में सिर्फ 3 माह रहना था, मगर वो वहाँ कई साल तक मुकीम रहे। वो सफ़ीर नहीं थे, बल्कि उससे एक दर्जा कम के नज़्मुल अमूर थे। ये इसलिए था कि क्योंकि सऊदी अरब ने चोरी और हलाकतों के बाद थाईलैंड के साथ अपने सफारती तल्लुकात में तनज़री कर दी थी। इस इकदाम से सऊदी अरब में थाई अफरादी कुव्वत की तादाद 2 लाख से कम होकर सिर्फ 15,000 रह गई थी। इससे मुबैना तौर पर थाई मईशत को हर साल अरबों डॉलर का नुकसान उठाना पड़ रहा था, क्योंकि इसका काफ़ी हद तक इन्हिसार बैरून मुल्क मौसूल होने वाले ज़र मुबादला पर था। सख्त गिर तबीयत के मालिक खोजा अपनी मेज़ पर अपनी स्मिथ एंड वेसन की बंदूक रखकर प्रेस को इंटरव्यू दिया करते थे और इसरार करते थे कि थाई पुलिस मुसलसल उनके पीछे है। ये बंदूक भी वो अपनी हिफाजत के लिए रखते थे, क्योंकि इससे कबल 3 सऊदी अहलकार मारे जा चुके थे। इनके इंटरव्यू जो थाई अखबारात के सफ़े अव्वल पर शाया होते थे, किसी भी सफारतकार के हवाले से नहायत बेलाग हुआ करते थे। वो खुलेआम थाई पुलिस पर बरामद किए गए जवाहरात चुराने और अपनी इस खुर्द बुर्द को छुपाने के लिए सऊदी अहलकारों को कत्ल करने का इल्ज़ाम आयद करते थे। उनका कहना था कि इन सऊदी अहलकारों को इसलिए कत्ल किया गया था क्योंकि वो इस चोरी के बारे में अहम मालूमात तक पहुंच चुके थे। सफारतकारों के कत्ल की तहकीकात के इंचार्ज अफसर मोहम्मद अल-रवेली की गुमशुदगी का बाज़ाब्ता इल्ज़ाम आयद किया गया, मगर बाद में ये इल्ज़ामात वापस ले लिए गए। सितंबर 1994 में न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू देते हुए खोजा ने कहा था, यहाँ पर पुलिस हुकूमत से भी ज़्यादा ताकतवर है। मैं मुसलमान हूँ और मैं यहाँ इसलिए रुका हुआ हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मैं शैतानों से लड़ रहा हूँ। ये इसी माह उनके दिए गए कई इंटरव्यूज़ में से सिर्फ़ एक था, और ये चोरी से मुंसलिक एक और कत्ल के फ़ौरन बाद दिया गया था। सऊदी अरब के बढ़ते हुए दबाव की वजह से थाईलैंड इस केस का हल तलाश कर रहा था। थाई हुकाम ने इस शख्स की निशानदेही कर ली थी, जिसके बारे में ख्याल किया जा रहा था कि उसने क्रियांग क्राई की थाईलैंड वापसी पर जवाहरात के इस ज़ख़ीरे को संभाला था। जवाहरात के इस थाई डीलर के बारे में माना जा रहा था कि उसने असल फ़रोख्त करके उन्हें नकल में तब्दील कर दिया था, और उन नकली ज़ेवरात और जवाहरात में से कई सऊदी अरब को वापस भी कर दिए गए थे। और यही ज्वेलर इस केस में मरकज़ी गवाह भी बना था। मगर जुलाई 1994 में उसकी बीवी और बेटा लापता हो गए, और बाद में उनकी लाशें बैंकॉक के बाहर एक मर्सिडीज़ गाड़ी से मिली। वैसे तो उनकी लाशों पर शदीद चोटों के निशानात थे, मगर फोरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक उनकी हलाकत उनकी गाड़ी के एक बड़े ट्रक से टक्कर से हुई थी। खोजा ने इस पर भी कई इंटरव्यूज़ दिए। एक इंटरव्यू में उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा था कि फोरेंसिक कमांडर समझते हैं कि हम लोग बेवकूफ़ हैं, ये कोई हादसा नहीं था, वो सब कुछ छुपाना चाहते हैं। खोजा सही कह रहे थे। बाद में ये बात सामने आई कि गुमशुदा जवाहरात तलाश करने पर मामूर पुलिस ने उसमें से कुछ खुर्द-बुर्द कर लिए थे।
جواہرات کے ڈیلر سے بھتہ لیا گیا تھا اور اس کی اہلیہ اور بیٹے کو مار بھی دیا گیا تھا۔ اصل تحقیقات کے پولیس چیف انچارج شالور کوڈتھیس نے بالآخر 20 سال جیل میں گزارے۔ اب پھر آتے ہیں کریانک کرائی کی طرف۔ اب وہ پریشان دکھائی دیتا ہے۔ جیل سے اس کی رہائی کو 28 سال ہو چکے ہیں اور اس دلیرانہ چوری کو 30 سال۔ اب وہ شمال مغربی تھائی لینڈ میں اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ کئی دنوں تک BBC تھائی سروس کی ایک ٹیم اس کے پتے کے بارے میں ایک کے بعد ایک سراغ کا پیچھا کرتی رہی، لیکن وہ مل نہیں رہا تھا۔ بالآخر اس کے سادہ سے گھر تک یہ ٹیم پہنچ گئی۔ اس کی آنکھیں کبھی دائیں کبھی بائیں دیکھ رہی تھیں اور اس کا خوف واضح تھا۔ وہ بار بار پوچھتا ہے کہیں ہمارے رپورٹر پولیس افسر تو نہیں ہیں۔ پھر وہ کہتا ہے کہ ہم اس کے گھر سے باہر نکلیں اور قریب ہی واقع چاولوں کے کھیت میں کھڑے ہو کر بات کریں۔ گھٹنوں تک بلند اپنے پودوں کے درمیان راستہ بناتے ہوئے وہ بات کرنا شروع کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے جو کچھ بھی ہوا وہ میرے لیے ایک ڈراؤنا خواب تھا۔ اگلے چند دنوں میں اس نے اس چوری کے بعد سے اب تک کے سب سے تفصیلی انٹرویوز میں سے ایک دیا، جس کی وجہ سے کم از کم 3 اور ممکنہ طور پر کئی دیگر لوگوں کی ہلاکت ہوئی۔ اتنے سال گزر جانے کے بعد بھی اسے خوف ہے کہ اسے قتل کیا جا سکتا ہے۔ یہ خوف پکڑے جانے سے لے کر اب تک لاحق رہا ہے۔ کریانک کرائی کہتا ہے کہ جس وقت مجھے گرفتار کیا گیا اس وقت لگ رہا تھا کہ میں پاگل ہوں۔ میں اپنے ارد گرد موجود ہر کسی چیز کی وجہ سے گھبراہٹ اور خوف کا شکار تھا۔ میرے ذہن پر صرف ایک چیز سوار تھی کہ میں زندہ بچ نہیں سکوں گا۔ مجھے یہ بھی خوف تھا کہ کئی لوگ مجھے لاپتہ یا قتل کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے 1 ہفتے تک تو نیند ہی نہیں آئی۔ کریانک کرائی کا اصرار ہے کہ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کا کیا گیا جرم اس قدر حساس صورتحال اختیار کر لے گا۔ وہ جانتا تھا کہ سونا بہت قیمتی ہوتا ہے، مگر اسے دیگر اشیاء کی پوری قیمت کا اندازہ جیل سے باہر آنے کے بعد ہوا۔ وہ کہتا ہے جب پولیس نے مجھے ڈھونڈ نکالا تو میں نے لڑنے کی بجائے ہتھیار ڈال دیے۔ میں نے جواہرات بھی واپس لوٹا دیے اور فروخت کی جا چکی چیزوں کی واپسی کے حصول میں بھی مدد کی۔ پر اگر اس کہانی میں تھائی لینڈ کے طاقتور لوگ شامل نہ ہوتے تو یہ معاملہ اس قدر نہ الجھتا۔ اپنا جرم قبول کرنے کے بعد اس کی سزا 5 سال سے کم کر کے 2 سال اور 7 ماہ کر دی گئی۔ جیل سے نکلتے ہی اس نے اپنے بیٹے کو شرمندگی سے بچانے کے لیے اپنا نام بھی تبدیل کر لیا۔ یہاں اس نے اپنا نام تبدیل کیا، وہیں اس نے اپنا پیشہ بھی بدل لیا، اپنے آپ کو بھی بدل لیا اور اس نے چور سے راہب بننے کا فیصلہ کر لیا۔ مگر وہ اپنے کیے پر پچھتاتا رہا۔ وہ کہتا ہے کہ جیل کے بعد اس کی زندگی مایوسیوں اور افسوسناک واقعات سے پر تھی۔ چنانچہ مارچ 2016 میں اس نے بدھ راہب بننے کا فیصلہ کیا۔ جب وہ تربیت پا کر راہب بن گیا تو ایک تقریب میں میڈیا کو مدعو کیا اور چند الفاظ کہے، میں زندگی بھر کے لیے راہب بننا چاہتا ہوں تاکہ سعودی ہیرے کی نحوست کو مٹا سکوں اور اپنی اچھائی ان لوگوں کے لیے وقف کر سکوں جنہیں میرے برے اعمال سے نقصان پہنچا ہے اور ان کے لیے جو ماضی کے واقعات میں ہلاک ہوئے ہیں۔ میں اپنے کیے پر ہر کسی سے معافی کا طلبگار ہوں۔ ایک راہب کے طور پر کریانک کرائی نے اپنے لیے ایسا نام چنا جس کے معنی ہیں ہیرے جیسے مضبوط۔ اس دن وہاں موجود لوگوں میں سے شالور کوڈتھیس بھی تھے، جسے جواہرات کے ڈیلر کے خاندان کے قتل کے لیے قید کی سزا ہوئی تھی۔ تھائی میڈیا کے مطابق جیل میں بھی اس کا بیان تھا کہ وہ مجرم نہیں ہے اور اس نے مشہور گلوکار ایلوس کی نکالی میں ملکہ حاصل کر لیا تھا۔ رہائی کے بعد اس نے بھی راہب بننے کا فیصلہ کیا، مگر خانقاہ میں وہ زیادہ عرصہ نہیں رکا۔ صرف شالور اور کریانک کرائی نیلے ہیرے کے اس پورے معاملے میں جیل جانے والے لوگ ہیں۔ مارچ میں تھائی لینڈ کی سپریم کورٹ نے 5 سابق پولیس اہلکاروں کو
सऊदी कारोबारी शख्सियत मोहम्मद अल रवेली की गुमशुदगी और कत्ल के 5 मुलजमों को बरी कर दिया था। खानका में भी क्रियां कराई अपने माजी से पीछा नहीं छुड़ा सका। लोग उसे ढूंढते और पूछते कि उसने नीला हीरा कहाँ छुपा रखा है। वो उन्हें कुछ न बताता, जिससे लोग ये समझते हैं कि उसने ये हीरा अपने घर में छुपा रखा है और किसी मुनासिब मौका पर वो इसे निकाल कर बाहर ले आएगा। नीला हीरा आज तक नहीं मिल सका। क्रियां कराई इस खानका में सिर्फ 3 साल रहा। वो कहता है कि मैं ज़िंदगी भर के लिए राहब नहीं बना रह सकता था, क्योंकि मेरा ख़ानदान भी है। अब 61 साल का हो चुका हूँ। क्रियां कराई गुजर बसर के लिए कोई भी काम कर लेता है, चाहे चावल उगाना हो या किसी चीज़ की मुरम्मत वगैरह। अपने लकड़ी के घर में बैठा क्रियां कराई कहता है, अब मैं एक देहाती के तौर पर आम ज़िंदगी जीता हूँ। मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं, ये सिर्फ मेरे ख़ानदान की गुजर बसर जितने हैं। मुझे लगता है कि मेरे लिए यही हकीकी खुशी है। क्रियां कराई के लिए ये कैसी खुशी हो सकती है कि उसने जो कुछ किया उसके नतीजे में 5 लोग ज़िंदगी से हाथ धो बैठे और सऊदी अरब के साथ थाईलैंड के तल्लुकात ख़राब हो गए। यहाँ पे एक सवाल उठता है कि आखिर नीला हीरा कहाँ गया? क्या उसको इसी बंदे ने, क्रियां कराई ने छुपा रखा है अपने घर में? किसी मुनासिब मौके पर उसको बाहर ले आएगा, या इस मामले की तफ्तीश करने वाले पुलिस एहलकार या उनसे बड़े लोग, उनकी किसी बेगम के पास वो हीरा चला गया है। एक हाथ से दूसरे हाथ, दूसरे से तीसरे हाथ होते होते ना जाने वो कहाँ गायब हो गया। देखते हैं कि ये नीला हीरा कभी मिल सकेगा या नहीं मिल सकेगा। मुझे नहीं लगता कि नीला हीरा कभी भी मिल सके, लेकिन कुछ हीरों की नहुसत भी होती है। अगर नीले हीरे की नहुसत होती तो सऊदी ख़ानदान के शहज़ादे के पास जब वो था तो वो नहुसत से दो चार हो जाता। लेकिन इसकी नहुसत इस हवाले से तो वाज़ेह हो गई कि वहाँ से ये चुराया गया, थाईलैंड लाया गया और उसकी वजह से कितने लोग कत्ल हो गए, कितने जेल में गए और कितने लोगों की ज़िंदगियाँ हमेशा के लिए बर्बाद हो गई, तबाह हो गई। ऐसी वीडियोस मज़ीद भी हम आपके सामने पेश करते रहेंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।